कहते हैं कोयटा के मसले ने उस वक्त जन्म लिया जब यहाँ गैर मुकामी अफराद यानी सेटलर्स को निशाना बनाया जाने लगा। उस वक्त अक्सरियत ने इसे दूसरों के घर की आग समझा, लेकिन आज ये आग खुद अपना दामन जला रही है। आज बलूचिस्तान में सेटलर्स को टारगेट किलिंग, हजारा बिरादरी को फिरका वाराना दहशतगर्दी, बलोचों को मिसिंग पर्सन और मकसूदा लाशों के मिलने और पठानों को तावान की गर्ज से अगवा किए जाने ने परेशान कर रखा है। कहते हैं कोयटा कासियों का है, यानी कोयटा की कदीम तरीन आबादी कासी बिरादरी है, जिन्होंने शहर की तामीर और तरक्की में बहुत ज़्यादा किरदार अदा किया। लेकिन आज इसी बिरादरी के एक सरदार को तावान के लिए अगवा कर लिया गया है और अरबाब ज़ाहिर कासी की बाजियाबी के लिए तावान की कॉल पड़ोसी मुल्क से आ रही है। बलूचिस्तान में रियासती ज़्यादतियों को जवाज बनाकर अलहदगी पसंदी, कौमी तंसीबात को बमों से उड़ाने, फिरका वाराना दहशतगर्दी, सेटलर्स को मार भगाने और अगवा बरे तावान समेत जिन जराइम से आंखें चुराई गईं, उनका सबसे ज्यादा नुकसान खुद बलूचिस्तान को हुआ है, क्योंकि तरक्की के बेपनाह इम्कानात रखने के बावजूद यहाँ तरक्की का नामो निशान तक नहीं। सवाल ये है कि सूबे के स्टेक होल्डर्स को क्या करना चाहिए था। जवाब ये है कि रियासत से जो हुकूक कानूनी तौर पर हासिल किए जा सकते हैं वो गैर कानूनी तरीके से मुमकिन नहीं। इसकी सबसे बड़ी मिसाल नेल्सन मंडेला हैं, जिन्होंने आधी जिंदगी जेल में गुजारी मगर कानून का दामन हाथ से ना छोड़ा, और इस कानून पसंदी का सिला ये मिला कि आज उनकी कौम आज़ाद और खुद वो अजीम आलमी रहनुमाओं में शामिल और मरने के बाद भी जिंदा हैं। जराइम को पराई आंख समझने से चश्मपोशी का नतीजा ये है कि कोयटा समेत सूबे के मुख्तलिफ शहरों में जराइम पेशा अफराद बेलगाम हो गए हैं। दहशतगर्दी और टारगेट किलिंग की तबाहकारियां अपनी जगह, लेकिन अगवा बरे तावान की बढ़ती हुई वारदातें इसलिए ज्यादा परेशान कुन हैं कि इनका निशाना गैर मुकामी नहीं बल्कि सूबे के खुशहाल लोग बन रहे हैं। इसकी एक मिसाल अवामी नेशनल पार्टी के साबिक सदर और कासी कबीले के सरबराह अरबाब अब्दुल ज़ाहिर कासी का अगवा है। उन्हें अगवा हुए 5 माह गुजर चुके हैं, लेकिन इनकी बाजियाबी तो एक तरफ, पुलिस और इंतजामिया अब तक ये भी मालूम नहीं कर सकी कि अगवा करने वाले कौन हैं। इस गैर मामूली वारदात के खिलाफ हड़ताल, मुजाहिरे और कबायली जरगों का इनेकाद भी किया गया, मगर अब तक कोई पेशरफ नहीं हुई। अरबाब अब्दुल ज़ाहिर सिर्फ कासी कबीले के सरबरा नहीं बल्कि सूबे भर में असर और रसूख रखते हैं, लिहाजा इनके अगवा के खिलाफ सूबे के हुकूमती और अपोजिशन अरकान ने कौमी असम्बली के बाहर मुजाहरा भी किया। लेकिन इसके बावजूद आला सतह पर ज़ाहिर कासी की बाजियाबी के लिए खातिर ख्वाह इक़दाम नहीं किए गए। हमने जब अरबाब साहब अगवा हुए उसके बाद हमने एहतजाज हड़तालें की, हड़तालों के बाद मुजाहरे किए, मुजाहरों के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंसें किए, प्रेस कॉन्फ्रेंसों के बाद हम लोग वज़ीर आज़म के पास गए, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के पास गए। तमाम इक़दाम के बावजूद अभी तक हमने जो जितने भी एहतजाज भी रिकॉर्ड किए, जितनी मुलाकातें की, अरबाब ज़ाहिर कासी के वजह से हमें अभी तक कोई सुनवाई हासिल नहीं हुई है। अब्दुल ज़ाहिर कासी के अगवा की तफ्तीश करने वाले अफसरान कहते हैं कि उनकी बाजियाबी के लिए इक़दाम तो कर रहे हैं, लेकिन उनकी तफसील मीडिया को नहीं बता सकते क्योंकि इससे तहक़ीक़ात मुतासिर होने का खदशा है। तो मैं वही गुजारिश करूँ ना कि इसमें काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो हम ऑन एयर नहीं कह सकेंगे, क्योंकि वो आपको पता है कि आजकल आपने ये टीवी पे चलानी है खबर, ये टीवी कहाँ कहाँ पे लोग देखते हैं, हो सकता है वो किडनैपर्स जो हों वो भी देख रहे हों, हमारे पास क्या मालूमात है, वो हमसे क्या एक्सपेक्ट कर रहे होंगे, हमारे पास क्या चीज़ नहीं है, वो चीज़ हम ऑन एयर नहीं कह सकते। दूसरी तरफ अगवा बरे तावान किसी एक शख्स का मसला नहीं। गुज़िश्ता साल से अब तक कोयटा और दीगर शहरों में 32 अफराद को अगवा किया गया, जिनमें डॉक्टर्स, वकला, ताजिर और हिंदू बिरादरी समेत मुख्तलिफ तबकों और शोबों से अफराद शामिल हैं। अगवाकारों के चंगुल से आज़ाद होकर घर वापस आने वाले अगरचे इस बात का एतराफ़ तो नहीं करते, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि सब भारी तावान देकर वापस आए। दूसरी तरफ जो मग़वी अपनी हैसियत और अगवाकारों की डिमांड के मुताबिक तावान अदा न कर सका, उसे कत्ल करके फेंक दिया गया। GFIR के लिए कैमरा टीम के साथ सलमान अशरफ, कोयटा। नवाब अरबाब ज़ाहिर कासी को अगवा हुए 3 माह से ज़ायद का अरसा हो चुका है, लेकिन ताहाल उन्हें बाजियाब नहीं कराया जा सका। ये सूबाई हुकूमत की नाकामी का एक सबूत भी है। इस पर बात करने के लिए इस वक्त मैं मौजूद हूँ नवाब अरबाब ज़ाहिर कासी के घर में, और मेरे साथ मौजूद हैं नवाबजादा उमर फारूक कासी। उमर फारूक साहब, नवाब साहब के अगवा हुए 3 माह से ज़ायद हो चुका है, उनके लिए तावान तलब किया गया, क्या है ये सारा मामला, ज़रा बताइएगा प्लीज़। 23 अक्टूबर को नवाब साहब को अपने दफ्तर जाते हुए इन्होंने मारूफ शारा पटेल रोड
جو بالکل دن کو 11 بجے بہت زیادہ رش والی جگہ میں انہوں نے اغوا کیا اور اس کے لیے انہوں نے ڈرامہ نچایا ہے کہ تاوان کا، اور وہ بھی 1 ارب روپے، جس کے پیچھے جو ہمیں کال مل رہی تھی وہ اپنے آپ کو تحریک طالبان کا ایک ذمہ دار شخص کہلاتا ہے۔ اصل میں کاسی قبیلہ 800 سال 1000 سال سے اس کوئٹہ شہر کے مالک بھی ہیں، آج تک ہے، اور یہ شہر انہوں نے ہی آباد کیا ہے، اور 800 سال میں آج تک ہمارے قبیلے کا کسی کے ساتھ کوئی دشمنی، کوئی ناروا تعلق، کوئی ناروا عمل آج تک ہمیں کوئی نہیں بتا سکتا۔ تو اس سے اتنا اندازہ تو ہو سکتا ہے ہر کسی کو کہ ہمارا کوئی ذاتی معاملہ اور نہ کاروباری معاملہ ہے ہمارا۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر ارباب صاحب کو کہ جو تاوان کی رقم ہے آپ اس کو بھی دینے سے انکاری ہیں، اس کے پیچھے آپ کیا کہتے ہیں کہ کیوں آپ یہ نہیں دینا چاہتے؟ اصل میں اس کے پیچھے مین مقصد یہ ہے، ایک تو ہمارا اپنا قبیلہ جو بالکل پرماننٹ اسی کوئٹہ شہر میں رہتے ہیں، اور باقی قبیلے جو اپنے آپ کو قبائل سمجھتے ہیں اور قبائل ہیں، یہ فیصلہ ہم نے ان کے لیے اور ہماری اپنی بقا کے لیے کہ کب تک تاوان دیں گے لوگ، اور کوئی چھوٹے آدمی کا تاوان اگر کسی نے دیا ہے وہ بھی غلط بات ہے، کسی تاجر کا دیا ہے، کسی ڈاکٹر کا دیا ہے، وہ بھی غلط بات ہے۔ آج بات آئی ہے نواب تک، تو کل عورتوں کو اٹھانا شروع ہوگا، عورتوں کی بھی ڈیلنگ ہوگی۔ تو اس وجہ سے ہم نے باقی قبیلوں سے بھی یہ کیا ہے کہ آ کے ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھ کر ہر قبیلہ اپنا یہ فیصلہ کرے کہ آج کے بعد اگر جس قبیلے کا بندہ اغوا ہوتا ہے اس کے لیے کوئی رقم کسی نے نہیں دینی۔ تو اسی طرح عوام اگر روکنا چاہے تو اس طرح روک سکتے ہیں۔ باقی ہمارے جو سرکار بیٹھی ہوئی ہے، جو ایجنسیاں بیٹھی ہوئی، ان کے بس سے تو باہر ہیں۔ وہ گروپ جو اتنے بڑے واردات کرتے ہیں، ہمیں تو نہیں لگتا کہ یہ کبھی بھی ان کے ہاتھ آئیں گے، یا کبھی بھی یہ عوام کے سامنے یا میڈیا کے سامنے ان کو بٹھا کے پیش کریں گے کہ یہ وہ گروپس تھے، یہ وہ بندے تھے جن کو ہم نے پکڑے ہیں۔ تو آپ کی اپنی کیا کوششیں ہیں؟ حکومت پر آپ کو یقیناً کوئی اعتماد مجھے نظر نہیں آتا کہ آپ کو ہے، لیکن یہ بتائیے کہ آپ کی اپنی کیا کوششیں ہیں اس سلسلے میں؟ میں خود، میرے ماموں جو ہے وزیر ہے تنائی کے، وزیرستان کے، تو میں وزیرستان تک بھی لگا ہوا ہوں۔ وہاں پہ میران شاہ میں اپنے جتنے شاخ ہے، جس کے جتنے پہنچ ہے، وہاں تک میں خود بات چیت پہ لگا ہوا ہوں کہ ہمیں کسی نہ کسی طرح ارباب صاحب کا ٹھکانہ پتہ چلے۔ باقی گورنمنٹ کا کام تو یہ تھا کہ وہ ہمیں بتاتے کہ بھائی آپ کے ساتھ اس گروپ نے کیا، اس تنظیم نے کیا، تو اس کے بعد ہمیں ایک چینل ملتا، ہم اپنے سارے قبیلے بٹھاتا یا اپنے قبیلے کو بٹھاتا، اس کے اوپر کوئی ایکشن لیتے یا کوئی فیصلہ کرتے۔ لیکن آج تک گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں کچھ بھی نہیں پتہ چلا ہے کہ کسی نے بات کی ہے یا یہ نمبر کہاں سے مل رہا ہے یا کسی مخبر سے پتہ چلا ہو۔ ویسی تو ہر چیز ان کو مخبر سے ہی پتہ چلتی ہے، لیکن ہمارے معاملے میں نہ مخبر ہے، نہ فورسز ہے، نہ ایجنسیاں ہیں، نہ ایف سی ہے۔ 3 ماہ سے زائد کا عرصہ ہو چکا ہے نواب صاحب کے معاملے میں، ارباب صاحب کے معاملے میں آپ کو ہر طرف سے ابھی تک ناکامی کے سامنے ہے۔ ایسے میں آپ کیا مطالبہ کرتے ہیں گورنمنٹ سے؟ میں تو جو حکومت بلوچستان ہے، جو حکومت پاکستان ہے، اور جو ایجنسیاں اور جو فورسز یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے ہمارا صرف یہی ایک مطالبہ ہے کہ وہ بالکل خیر خیریت سے، سلامت سے، عزت سے ارباب صاحب کو واپس ہمارے تک پہنچائے۔ اس میں سب کی بھلائی ہے۔ بہت شکریہ نواب زادہ عمر فاروق قاسی آپ کو۔ تھینک یو۔